कैसर शाम के बादशाह ने हिशाम बिन आत रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भेजा अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने दावत देने के लिए। अल्लाह के नबी ने भी दावत दी थी, उसने इनकार कर दिया था। फिर सिद्दीकी दौर में गए हिशाम बिन आत रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और एक और आदमी, तो कैसर ने उनको अपने महल में बुलाया और एक बड़ा संदूक खोला, उसमें से तस्वीर निकाली। एक तस्वीर, उसके पीछे दो और तस्वीरें। कब पहचानते हो ये कौन है? तो हज़रत हिशाम रो पड़े, कहा ये तो मेरे नबी की तस्वीर। कहा ये जो पीछे दो हैं ये कौन है? कहा ये अबू बकर हैं, ये उमर हैं। वो कहने लगे तुम्हारे पास ये कहां से पहुंचा है? कहा ये अल्लाह ताला ने दानियाल अलैहिस्सलाम के खजाने में ये संदूक हमें मिला। दानियाल अलैहिस्सलाम के खजाने से हमें ये संदूक मिला जिसमें अंबिया की, मैंने आपको मुख्तसर कर दिया, आखिरी दफा सुना दिया। उसने कई तस्वीरें निकाल के दिखाई, पे बताया ये आदम अलैहिस्सलाम है, ये इब्राहिम है, ये मूसा है, ये नूह है, ये फलां है, ये फलां है। फिर आखिरी खाना खोला तो उसमें हमारे नबी की तस्वीर, साथ अबू बकर और उमर की तस्वीरें थी। तो इन्होंने कहा ये अबू बकर हैं, ये उमर हैं। कहा वाकई ये वही हैं? कहा वाकई ये वही। कहा है काश अगर मुझे मुल्क का इश्क ना होता तो मैं सर के बल जाता और जाके कलमा पढ़ता, पर मेरा मुल्क मेरे हाथ से चला जाएगा। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तशरीफ ले गए मुल्क शाम तिजारत के लिए। वहाँ मंडी में हो गई लड़ाई, एक शामी से उसको मारा मुक्का। वो मुक्का पड़ा मूसा अलैहिस्सलाम वाला मुक्का, वो तो मर गया। अब उनको पकड़ने लगे तो वो भाग पड़े थे। अब कहाँ अरब का बद्दू, कहाँ शहरी, कहाँ मिलाई देता। वो इतना तेज भागे कि वो पीछे पहुंच नहीं पा रहे थे और भागे जा रहे। एक पादरी अपने गिरजे के दरवाजे पर खड़ा देख रहा था कि अरब नौजवान, वो करीब आया तो उसको यूं इशारा किया अंदर आ जाओ। अंदर पहुंचा दिया। फिर दरवाजे पे खड़े हो, लोग पीछे पीछे आए, हजरत हजरत आपने कोई बद्दू तो नहीं देखा इधर? अरबी, क्या हुआ? कहा हमारे बंदे को खपल करके भागा। कभी इधर कोई नहीं, चलो। वो बड़े बुजुर्ग थे तो वो सारे चले गए। ये अंदर तशरीफ ले गए। कौन हो? अरबी। कहाँ से आए हो? मक्का से। तुम्हारे शहर में किसी ने नबूवत का ऐलान किया है? कहा नहीं। अभी को वक्त है हमारे नबी ने नबूवत का ऐलान नहीं फरमाया? कहा नहीं। तुम्हारे शहर में एक नबी होने वाला है, तेरे मुकद्दर में उसका साथी होना लिखा है, और इस शहर की फतह तेरे हाथों लिखी हुई है। तो मुझे तहरीर करके दो कि जब तेरी फौजें मेरे शहर में दाखिल होंगी तो मेरे गिरजे को नुकसान नहीं पहुंचाएंगी। अब उमर खेलने लगे, मेरी गुर्बत का मजाक क्यों उड़ाते? मैं जान तू तंग आया पे, अब तू मैनू बादशाही तो ना रहे। वो कहने लगे तुम्हारा इसमें क्या जाता, तो मुझे, मैं ये लिख रहा हूँ। हज़रत उमर लिखना जानते थे। कहा तो मुझे लिख के दे दो। जान बचाने के लिए तो आदमी हर हीला करने को तैयार होता। उन्होंने कहा चलो मैनू क्या फर्क होता। उन्होंने लिख के दे दिया। और फिर ज़मीन आसमान ने वो दिन देखा जब उमर के दौर में सहाबा की फौजें शाम में दाखिल हो रही और उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का फरमान पहुंच रहा था कि फलां गिरजा फलां राहिब को कुछ नहीं कहना, मैं उसे अमान दे चुका हूँ। मस्जिद में तशरीफ फरमा है, चेहरे का रंग पीला। का बिन आजुरा बेअबी अंत व उम्मी या रसूल अल्लाह, मेरे माँ बाप कुर्बान या रसूल, आपको क्यों हुआ? रंग क्यों बदल गया? देखो यहाँ उंगली रखी, फका मा दखल जौफी मा यदखुल जौफ ذات कबद मुंद तला। आज 3 दिन गुजर चुके हैं, इस पेट में एक लुकमा दाखिल नहीं हुआ। उनकी उम्मत का ताजर कहता है झूठ ना बोलूं तो रोटी कहां से खाऊं। अफ्तर कहता है रिश्वत ना लूं तो रोटी कहां से खाऊं। मंडी का ताजर कहता है मिलावट ना करूं तो पैसा कहां से कमाऊं। आप बाग में दाखिल हुए, अब्दुल्ला बिन उमर साथ हैं, खजूरें गिरी पड़ी थी, आप उठा के साफ करके खाने लगे। अब्दुल्ला तो नहीं खाता? कहा जी मुझे भूख नहीं। अब्दुल्ला मुझे भूख लगी है, आज चौथा दिन है मैंने कुछ नहीं खाया, चौथा दिन। और उम्मत पराठों पे बिक गई, एक नए मॉडल की गाड़ी पे बिक गए, चंद डॉलरों पे बिक गए। कब तक जिंदा रहोगे? कब तक इस पैसे से खेलोगे? कब तक घर की छतों में पनाह देगी?
کیا قبر کا گڑھا تیار نہیں ہے؟ کیا کفن بازار میں موجود نہیں ہے؟ کیا قبر کے کیڑے ختم ہو گئے؟ قبر کی اندھیری رات پہ سورج چڑھایا ہے، منکر نکیر کمزور ہو گئے ہیں، جنت آگ لگ گئی ہے، جہنم بجھ رہی ہے. کب تک؟ کب تک؟ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ كُلُّ نَفْسٍ ذَائِقَةُ الْمَوْتِ وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. کیا وہ دن نہیں آئے گا؟ فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى، نہیں آئے گا ہنگامہ. فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ، وہ چیخ نہیں آ سنو گے. فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ نَفْخَةٌ وَاحِدَةٌ، وہ آواز نہیں آئے گی جو پھاڑ دے گی پہاڑوں کا جگر، چیر دے گی زمین کا طینہ، زیر و زبر کر دے گی آسمان کی وقتوں کو، بے نور کر دے گی چاند سورج ستاروں طیاروں کو. ہے او میرے بھائیو، کتا ایک وقت تمہارے گھر کھاتا ہے، زندگی بھر تمہارے دروازے پہ گزار دیتا ہے. اتنے نیچے ہم نہ جائیں کہ کتے کی وفا ہم سے آگے چلی جائے. اتنے نیچے نہ جاؤ کہ قیامت کے دن کتے ہمیں پڑ جائیں. ظالمو، ہم تو ناپاک تم سے وفا کرتے. تم نے کون سا کلمہ پڑھا تھا؟ چند سکوں پہ تم بکے، ایک بنگلے ایک کوٹھی پر تم بکے. تمہارے گھر میں ہم نے تمہاری روکھی کھا کر پہرا دیا، زندگی تمہارے در پہ گزار دی، تمہیں ہم سے سبق نہ ملا. ایک چھوٹا سا کتے کا بچہ کہیں ہمارے گھر آ گیا. ہماری ماں زندہ تھی، باپ فوت ہو گئے تھے، ہم دونوں بھائی غیر حاضر. میری ماں نے نوکروں سے کہہ دیا اس کو روٹی ڈال دیا کرو. وہ اسی گھر کا ہی ہو کے رہ گیا، کبھی آنا جانا ہوتا تو نظر آتا. ہماری ماں مر گئی، اسے تو نہیں پتا چلا کہ مجھے کھانا کھلانے والی مر گئی. وہ کتا اسی گھر میں بھوکا پیاسا مر گیا، گھر میں چھوٹا. اس کی لاش گھر سے نکلی اور پیغام دے گی طارق جمیل کو، کہہ دیں کہ نمک کے ساتھ یوں وفا کیا. اللہ سے بڑھ کے کون ہے مومن؟ اللہ کے نبی سے بڑھ کے کون ہے مومن؟ دو ہی تو ہستیاں تھی جن سے وفا کرنی تھی، ایک اللہ ایک اس کا رسول. اور عالم کی نبوت عمر کتنی؟ 63 سال، اور نبوت کا زمانہ 23 سال. 8156 دن، 8156 دن، اور سارے عالم کو مسخر کر دیا. اے کائنات کے نبی آ رہے ہیں، کل کائنات کے نبی آ رہے ہیں، نبیوں کے بھی سردار آ رہے ہیں. آسمان کے اوپر تک پرواز کر دی، زمین سے اٹھا کر عرشوں تک پہنچا دیا. اپنے اور اپنے درمیان، حبیب کے درمیان پردے اٹھا دیے اور حبیب اور محبوب کو آمنے سامنے کر دیا. السلام علیکہ ایہا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ. اے میرے حبیب، آپ کا رب آپ کو سلام پیش کرتا ہے. بات تو ہی نا، سارے خلا چیر گئے، نہ کوئی خلائی لباس نہ کوئی راکٹ. سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی. وہ اٹھایا پہلا آسمان، آدم علیہ السلام پھولوں کے ہار لے کے کھڑے. آگے گئے دوسرا آسمان، عیسیٰ علیہ السلام، یحییٰ علیہ السلام، زکریا علیہ السلام، پھولوں کے ہار لے کے کھڑے. یہ پھولوں کے ہار تو میں کہہ رہا ہوں استقبال کے لیے کھڑے ہیں. تیسرا آسمان، یوسف علیہ السلام استقبال کے لیے ہار لے کے کھڑے. چوتھا آسمان، ادریس علیہ السلام پھولوں کے ہار لے کے کھڑے. پانچواں آسمان، ہارون علیہ السلام کھڑے. مجھے لگتا میں نے کہیں پڑھا نہیں، مجھے لگتا ہے اس دن اللہ تعالیٰ نے سارے آسمان کے فرشتوں سے کہا ہوگا اپنے سجدے رکوع چھوڑو اور میرے نبی کا استقبال کرو، دیدار بھی کرو، استقبال ہی کرو. آج کی بندگی یہی ہے کہ اس کا استقبال کرو، دیدار کرو. جب نبی آ رہے ہیں تو فرشتے بھی آئے ہی ہوں گے، کہیں پڑھا تو نہیں، ایسے دل میں آتا ہے. اللہ تعالیٰ نے سارے آسمانوں کو کھڑا کر دیا، میرے حبیب آ رہے ہیں، حبیب اللہ، نبی اللہ. بپرے نسیمہ جانب بطہا گزر کن، ز احوال محمد را خبر کن. دپر ای جان مشتاقم دراجا، فدائے روضہ خیر البشر کن. اے میرا تیرا نبی ہے، یہ کائنات کے نبی ہیں، یہ وہ ہیں جنہیں آج امت نے بھلایا.
तो जिल्लतों और पत्तियां इनका मुकद्दर बन गईं। ये तेल के मालिक बने, अल्लाह ने इन्हें जलील और रुस्वा करके दिखा दिया। ये सोने चांदी के मालिक बने, ये जमीनी जखायर के मालिक बने, पर इन्होंने अपने नबी से बेवफाई की, उसकी जिंदगी का मजाक उड़ाया, उसकी जिंदगी को घरों से निकाला, बाजारों से निकाला, यूनिवर्सिटियों से निकाला, अदालतों से निकाला, ऐवानों से निकाला, शहरों से निकाला, देहातों से निकाला, जिस्म से निकाला, लिबास से निकाला, मुआशरत से निकाला, सियासत से निकाला, तिजारत से निकाला, दराज से निकाला, अदालत से निकाला। जो तुम्हारे लिए आया, तुम्हारे लिए पिघल गया। रोते रोते बेहाल हो गए। लाओ ऐसी वफाओं वाला, लाओ ऐसी कोई रोने वाली माँ दिखाओ, कोई ऐसा रोने वाला बाप दिखाओ, कोई ऐसा तड़पने वाला वजूद दिखाओ जो नाफरमानों के लिए भी आंसू बहाए, जो भी है जो बागियों के लिए भी तड़प तड़प के अल्लाह को मनाए। कोई नबी ऐसा रोया हो बताओ, कोई माँ ऐसे तड़पी हो बताओ। लेकिन पूरी उम्मत के मर्द औरत के हाथ में तोरी धार का खंजर है और उसी के सीने पर वार हैं, जो सीना इन्हीं के लिए जल जल के कबाद हो गया था। उसी जिंदगी पर वार हैं जो जिंदगी इन पे फिदा हो गई थी, जिसके लिए सोना चांदी के ढेर लगाने को अल्लाह तैयार हो और पहाड़ सोना चांदी बनाने को तैयार हो। तो भूख के तड़प रहे घर में, चारपाई का आसरा लेकर हम आयशा उठ के बैठते हैं, या रसूल अल्लाह क्या हुआ? आयशा भूख बड़ी लगी है, भूख बड़ी लगी है।